बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और खबर यह है कि भारत की एक के बाद एक रियासत जो है उसने बगावत करना शुरू कर दी है। मणिपुर के बाद नाज़रीन नागालैंड के अंदर हालात काबू से बाहर हो गए हैं। भारतीय फौज का हेडक्वार्टर तबाह कर दिया गया है। बहुत बड़ी तादाद में भारतीय फौजियों की हलाकतों की इतलात आ रही है। ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन अमेरिका के वजीर दिफा पैट हेगसेथ ने एक बड़ा जो है वो इंकशाफ किया। उन्होंने कहा कि ईरान किसी वक्त भी एटमी धमाके कर सकता है और इसके साथ ही नाज़रीन ईरान के जो उनकी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सईद अली खामनाई है, उनके जो स्पेशल मुशीर हैं, उन्होंने अमेरिका को मुज़ाकरात के हवाले से बिल्कुल कोरा चिट्टा जवाब दे दिया और कहा है कि हमला करना है तो करके देखो। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल यह है कि पाकिस्तान का अजली दुश्मन जो कि पाकिस्तान में शोरशें बर्पा करने के लिए दहशतगर्दों को अरसा दराज से सपोर्ट कर रहा और अभी भी बलूचिस्तान के हवाले से उसने ऐसे ऐसे काम किए हैं, ऐसे ऐसे उसने इंतजामात किए हैं कि बलूचिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाए और इसे एक अलग से कंट्री बना दिया जाए। और यहाँ तक कि उसने मुकम्मल तौर पे जो है वो तैयारियां भी कर रखी थी, लेकिन पाकिस्तान ने इसे जिस तरह से सरप्राइज किया है कि उसके तमाम तर कमांडर्स और यहाँ तक कि उसके जो बड़े और सबसे जो मेन चीज है कि उनकी जो कमांड है वो पकड़ी जाए। जैसे कुलभूषण यादव को पाकिस्तान ने पकड़ा, वो एक जिंदा सबूत अभी तक, जब तक वो जिंदा रहेगा वो तब तक भारत के माथे पर लगा हुआ वो कलंक है जो कि कभी धोया नहीं जा सकता। तो भारत जो है वो अब नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर तो ये दहशतगर्दाना कार्रवाइयां भी करवा रहा था। यानी जो तरलाई के अंदर अटैक हुआ उस अटैक के पीछे भी भारत का हाथ था। जो जहां जहां पे पाकिस्तान के अंदर बदमनी फैलाने की कोशिश की जाती तो भारत और अफगानिस्तान की क़यादत मिलकर ये घनौना खेल पाकिस्तान के खिलाफ रचा रहे हैं। तो दूसरी तरफ नाज़रीन भारत के अपने अंदर मुल्क के अंदर जो सूरत हाल है वो काबू से बाहर हो चुकी है। हम आपको मुसलसल बताते आ रहे हैं कि मणिपुर के अंदर हालात काफी ज्यादा खराब हैं। जो कुकी कबाइल हैं उन्होंने भारतीय फौज के खिलाफ ऐलान जंग कर रखा है। यहां तक कि भारतीय फौज दाखिल नहीं हो सकती मणिपुर में। उनके हेडक्वार्टर्स के ऊपर अटैक हो रहे हैं, उनके ट्रेनिंग कैंप्स के ऊपर हमले हो रहे हैं। और अब नाज़रीन जो नागालैंड है, अभी 2 दिन पहले हमने आपको बताया कि जो नागालैंड फोर्सेस हैं उन्होंने एक बाकायदा तौर पे एक जैसे फोर्स एक फौज हमला करती है वैसा कामिकाजी ड्रोन्स के साथ हमला जो मुंबई जो डॉकयार्ड है उसके ऊपर किया और वहां पे बड़ी तबाही मचाई है। अब नाज़रीन जब उनके अपने मुल्क के अंदर जो आज़ादी पसंद है वो इस कदर इनसे तंग और नाला है कि उन्होंने बंदूकें उठा ली और इनके ऊपर अटैक करने शुरू कर दिए हैं। तो उसमें अब हुआ यह है कि उनके पास ड्रोन्स की इतनी जदीद टेक्नोलॉजी पहुंच चुकी है कि वो इनके कितने शहरों को यानी एक लॉन्ग रेंज ड्रोन के जरिए ये हमला करते हैं और भारत का कोई डिफेंस सिस्टम या फिर भारत का कोई भी इंटेलिजेंस यूनिट जो है उसे ना आइडेंटिफाइड कर सकता है ना उसे तबाह कर सका, बल्कि उसने जाके जो मुंबई डॉकयार्ड है वहां पे उसने मुंबई की नेवल बेस जो है उसको निशाना बनाया और वहां पे इनके बहरी जंगी जहाजों को भी नुकसान पहुंचा है। तो अब नाज़रीन नागालैंड के अंदर आज़ादी की तहरीक शुरू होगी। भारतीय फौज के ऊपर मुतअद्दिद मरतबा हमले किए गए हैं, एहतजाज शुरू हो गए भारतीय फौज के खिलाफ, जिसमें भारतीय फौजियों ने जो आम शहरी हैं उनको हिरासत में लिया और उनको दहशतगर्द करार दिया। जिसके बाद बड़े पैमाने पे भारतीय फौज पर हमले शुरू हुए हैं, जिसमें भारतीय फौज की जानिब से आम शहरियों के ऊपर फायरिंग भी की गई और बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां करने की कोशिश की गई, लेकिन भारतीय फौजियों की भी वहां पे अच्छी खासी ठुकाई नागालैंड की जानिब से की गई है। नाज़रीन अब रियासत मणिपुर के अंदर एक उनका जो हेडक्वार्टर है फौज की, चूंकि बड़ी तादाद को अब वहां पे शिफ्ट किया जा रहा है, तो मणिपुर के हालात को कंट्रोल करने के लिए ये जो फौज वहां पे पहुंची थी उसके ऊपर हमला हुआ है। और ये हमला इस कदर खौफनाक है नाज़रीन के दरो दीवार लरस गए आसपास के इलाकों के, और वहां पे बड़ी तादाद में भारतीय फौजियों के हलाक और जख्मी होने की इत्तलात मिल रही हैं। तो नाज़रीन सिर्फ ये इब्तदा है, आप देखिए असल गेम जो है वो भारत के टुकड़े टुकड़े होने की है और वो बहुत जल्द जो है वो शुरू होने वाले हैं। अभी बस आप देखें कि आगे आगे
کیا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی میں علی شمخانی جو ہیں انہوں نے، اور اس کے بعد جو پاسداران انقلاب کے کمانڈر ہیں جو تنگچیری صاحب ہیں، انہوں نے ایک بڑا واضح الفاظ میں کہا ہے کہ ایران کے میزائل پروگرام کے اوپر کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہونی، اور یہ بات یاد رکھیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہونے نہیں کرنے تو نہ کریں، لیکن ایران کا جو میزائل پروگرام ہے وہ ہماری لائف لائن ہے، اس کو ہم نہیں چھوڑ سکتے اور نہ ہی اسے رول بیک کر سکتے ہیں، اور اگر اس کے اوپر کوئی بات کرنے کی کوشش کی گئی تو سمجھ لیں کہ مذاکرات ہو ہی نہیں سکتے۔ جس کے بعد ناظرین امریکی وزیر دفاع نے کہا ہے کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایران کسی لمحے بھی کسی وقت بھی ایٹمی دھماکے کر سکتا ہے۔ ناظرین یہ امریکہ کے جو وزیر دفاع ہیں پیٹ ہگسٹ، تو اس کی جانب سے کہا گیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے پاس ایسے شواہد موجود ہیں کہ ایران جو ہے وہ ممکنہ طور پہ ایٹمی ہتھیار بنا چکا ہے۔ اور یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں ناظرین کہ ایران کے بڑھتی ہوئی جو ایٹمی ضرورت ہے، کیونکہ امریکہ اور اسرائیل جو ہے وہ جس طرح سے ایران کے اوپر پریشر ڈالنے، اس کا مطلب ہے کہ ایران کی نہ صرف جوہری تنصیبات بلکہ ان کی سویلین تنصیبات کو بھی بڑے پیمانے پہ نشانہ بنایا جائے گا۔ اور کل ہی امریکی صدر نے واضح طور پہ کہا ہے کہ اگر ہمارے ساتھ مذاکرات کامیاب نہیں ہوئے، ہماری بات کو ایران نے نہیں مانا، تو ہم لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو ماریں گے۔ ناظرین یوں لگ رہا ہے کہ جو ایران ہے وہ امریکہ کے لیے ایک نیا ویتنام اور افغانستان بننے جا رہا ہے، کیونکہ اب وہاں پہ بڑی طاقتیں ایران کے ساتھ کھڑی ہیں، اور امریکہ جو ہے وہ اب جو وہاں پہ گولڈ کے نئے ذخائر دریافت ہوئے ہیں اس کی وجہ سے بھی للچائی ہوئی نظروں سے ایران کی سرزمین کو دیکھ رہا ہے۔ تیل اور گیس تو خیر اس کے پاس اپنے بھی موجود ہے، لیکن وہ صرف اور صرف چائنا کا راستہ روکنا چاہتا ہے، اور چائنا کے راستے کو روکنے کے لیے اب امریکہ کو پتا ہے کہ تقریباً $12 ٹریلین کے جو ان کے پاس گولڈ کے ذخائر ابھی دریافت ہوئے ہیں، جن کو ایران نکالنے کا ارادہ رکھتا ہے، اور اب تیل والا معاملہ بھی نہیں ہے۔ تقریباً 61 ٹن جو سونے کے ذخائر ہیں یہ ایران کو ناظرین دنیا کے امیر ترین ممالک میں شامل کروا دیں گے، اور اب وہ مجبوری بھی نہیں رہے گی کہ آپ نے تیل کے ٹینکرز بھیجنے اور کہیں پہ آپ نے اس طرح کی چیزیں کرنی ہیں۔ اب امریکہ نہیں چاہے گا کہ ایران اپنا یہ گولڈ نکال کر اس سے فائدہ حاصل کر سکے، اسی لیے وہ چاہیں گے کہ بڑے پیمانے پہ ایران کے اوپر حملے کیے جائیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایران پہ حملے کرنا اور اس کے بعد وہاں سے بچ نکلنا وہ اتنا آسان کام نہیں ہے۔ اس وقت جو خطے کے ممالک ہیں ان کو بھی اپنی سیکیورٹی کے حوالے سے بہت زیادہ تحفظات ہیں، یہاں تک کہ اب جو عرب امارات ہے اس کے اور سعودی عرب کے راستے بھی الگ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ تو امریکہ جو ہے وہ چاہ تو یہ رہا ہے کہ خطے کے اندر وہ اپنی اجارہ داری بھی قائم رکھے، اور ایران جو ہے اس میں جس طرح سے اس نے پہلے رجیم چینج کیا ہے، خود جو امریکی میڈیا ہے اس نے انکشاف کیا ہے کہ امریکہ نے خفیہ طور پہ ان لوگوں کی مدد کی جو کہ احتجاج کر رہے تھے، اور ان کو مسلح احتجاج میں جو ہے وہ تصادم میں تبدیل کیا۔ تو اس کے بعد اب ایرانیوں کو بھی اندازہ ہو گیا کہ ہماری جو قومی سلامتی ہے وہ سب سے پہلے ہے، اسی وجہ سے اب ان کی دال تو گلنے نہیں والی۔ اب رہی بات یہ کہ کسی طریقے سے یہ یہاں سے نکلیں اور پھر اس کے بعد ایک کوشش کریں ایران میں رجیم چینج کی، تاکہ اس سے جو گولڈ کے ذخائر ہیں ان پہ قبضہ کیا جا سکے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔